हर गली में फैल चुकी एक खौफनाक फिजा। नहीं जानू तुम कौन सा कांपे तुम्हारे बदन का हिस्सा। बस चुपचाप सुन लो मेरा ये पुरस्रार किस्सा। तुम्हारी औकात ही क्या है मेरे सामने, हैसियत ही क्या है तुम लोगों की। इस दुनिया में अगर कोई चीज़ मायने रखती है तो वो है मेरा हुस्न और मेरे बाप का पैसा। तुम जैसे कीड़े मकोड़े तो पैदा ही मेरी उंगलियों पर नाचने के लिए हुए हैं। अरूबा ने आईने के सामने खड़ी अपनी मेकअप आर्टिस्ट को झटकते हुए बहुत ही हिकारत से कहा, अरूबा, ज़मीन पर चलती हुई घमंड की एक ऐसी दीवार थी जिसे अपनी दौलत और शोहरत पर हद से ज़्यादा नाज था। एक नहायत ही अमीर बाप की बेटी और मुल्क के बड़े बड़े बिलबोर्ड्स का सबसे हसीन और जाना माना चेहरा, मगर इस बेतहाशा हुस्न और अंधी दौलत ने उससे उसकी इंसानियत और हमदर्दी बिल्कुल छीन ली थी। वो अपने से कम स्टैंडर्ड और छोटी हैसियत वालों को इंसान नहीं बल्कि कीड़ा मकोड़ा समझती थी। उसका ये पुख्ता मानना था कि वो इस दुनिया के हर मर्द को, हर शख्स को अपनी उंगलियों के एक इशारे पर नचा सकती है। वो लड़की बिल्कुल भूल गई थी कि मिट्टी से बनी हर चीज़ फ़ानी है और इस मिट्टी का कोई भी निशान इस दुनिया में हमेशा बाकी नहीं रहता। एक दोपहर शहर के एक आलीशान होटल में बहुत बड़े फैशन शो के बाद बाहर का माहौल आग बरसा रहा था। गर्मी इस कदर शदीद थी कि लगता था आसमान से आग निकल रही हो। अरूबा लाउंज में बैठी अपने ड्राइवर का इंतज़ार कर रही थी, मगर कराची जैसे शहर की हैवी की वजह से उसका ड्राइवर सिर्फ 5 मिनट लेट हुआ। 5 मिनट की इस ताख़ीर ने अरूबा के अंदर के घमंड को अज़ाब बना दिया। जैसे ही ड्राइवर ने गाड़ी आकर होटल के सामने रोकी, अरूबा ने तकब्बुर में अंधी होकर सबके सामने उसे बहुत बुरा भला कहना शुरू कर दिया। बदतमीज़, कहाँ मर गया था तू? 5 मिनट धूप में खड़ी रही मैं, अरूबा ने चीखते हुए कहा। ड्राइवर ने आगे से थोड़ा शर्मिंदा होते हुए कहा, बीबी, कराची जैसे शहर की ट्रैफिक का आपको तो पता ही है। मैं बिल्कुल टाइम पे ही निकला था, बस 5 मिनट ही तो। अभी वो अपनी बात मुकम्मल भी नहीं कर पाया था कि अरूबा ने उसकी बात काटते और चिल्लाते हुए कहा, अब तुझ जैसे लोग मेरे सामने ज़्यादा बोलेंगे, मैं आज अपना से बात करूंगी। तू अपना बोरिया बिस्तर बांध और निकल। ड्राइवर ने कांपते हाथों से हाथ जोड़े, उसकी आंखों में आंसू थे। बीबी, खुदा के लिए माफ़ कर दें, मुझ पर नहीं तो मेरी फैमिली का ही कुछ सोच लें। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी मजबूर फैमिली है, मुझे नौकरी से मत निकालिए। मगर घमंड में अंधी और बेहिस अरूबा ने उसकी एक ना सुनी। तेरी फैमिली मरे या जिए, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। यू आर फायर्ड, उसने ज़ोरदार झटके से कहा और वापस मुड़कर होटल के अंदर गई। अपने फ़ोन से ऑनलाइन कैब बुक करने लगी। अरूबा ने अभी कैब बुक ही की थी कि अचानक सिर्फ 1 मिनट के ही अंदर पुरानी काले रंग की एक गाड़ी आकर उसके बिल्कुल सामने रुक गई। अरूबा ने बिना गाड़ी का नंबर चेक किए गुस्से में झटके से पिछला दरवाज़ा खोला और अंदर बैठ गई। गाड़ी का ड्राइवर एक बहुत ही बूढ़ा शख्स था। उसका चेहरा अजीब नूरानी सा था, मगर उसकी तबीयत में एक ऐसी सख्ती और ऐसा भारीपन था जिसे देखकर कोई भी इंसान सहम जाए। उसने आईने में से अरूबा को देखा, मगर कुछ बोला नहीं और गाड़ी आगे बढ़ा दी। अरूबा अपने फ़ोन पर लग गई और उंगलियों से स्क्रीन स्क्रॉल करते हुए कहने लगी, एसी तेज़ करो, पता नहीं कैसे कैसे लोग ड्राइवर बन जाते हैं। मगर बूढ़े ड्राइवर ने कोई जवाब नहीं दिया, ना ही एसी की स्पीड बढ़ाई। वो बस चुपचाप
سے گاڑی چلاتا رہا۔ تبھی اروبا کو اچانک محسوس ہوا کہ باہر سے آنے والی گاڑیوں اور شہر کا شور بالکل کم ہو چکا ہے۔ اس نے حیران ہو کر کھڑکی سے باہر دیکھا اور اس کے جسم میں ایک عجیب سی سنسناہٹ دوڑ گئی۔ گاڑی شہر کی چہل پہل سے بہت دور ایک بے حد سنسان اور خاموش قبرستان کے اندر داخل ہو چکی تھی۔ ہر طرف پرانی قبریں تھیں اور ان پر خاموشی کا پہرا تھا۔ اروبا کا غصہ اچانک ڈر اور عذاب بن کر پھٹ پڑا۔ وہ سیٹ سے آگے ہوئی اور ڈرائیور کو دھمکیاں دینے لگی۔ اے گاڑی روکو، یہ تم مجھے کہاں لے کر آئے ہو؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ جانتے نہیں میں کون ہوں؟ ایک فون پر تمہیں زندہ دفن کروا سکتی ہوں، یہ کہاں لے آئے ہو تم مجھے؟ تبھی وہ برا ڈرائیور اچانک آہستہ سے پیچھے مڑا۔ اس کی آنکھیں اس اندھیرے میں عجیب و غریب طریقے سے چمک رہی تھیں۔ ان آنکھوں میں نہ کوئی رحم تھا نہ کوئی خوف۔ گاڑی کا اے سی بالکل بند تھا، مگر اچانک اس بند گاڑی کے اندر ایسی شدید اور یکبختہ سردی ہوئی کہ اروبا کا جسم پوری طرح کانپنے لگا۔ اس کا سانس پھول گیا اور منہ سے دھواں نکلنے لگا۔ اس نے کانپتی ہوئی اور لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں پوچھا، کون ہو تم؟ اس بوڑھے شخص نے اپنا رخ بالکل اروبا کی طرف کیا۔ اس کا چہرہ اب بدل رہا تھا۔ اس میں ایک ایسا جلال اور ایسی ہیبت تھی کہ اروبا کی روح کانپ گئی۔ تبھی اس بوڑھے شخص نے ایک بھاری آواز میں اروبا کو اس کے سوال کا جواب دیا۔ ملک الموت، یعنی موت کا فرشتہ۔ یہ الفاظ سنتے ہی اروبا کا سارا گھمنڈ، سارا غصہ، سارا تکبر اور حسن کا وہ جھوٹا نشہ صرف ایک ہی سیکنڈ کے اندر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ اسے لگا جیسے اس کے دماغ پر کسی نے قیامت توڑ دی ہو۔ جو لڑکی ابھی تک اپنی دولت اور اوقات کی بات کر رہی تھی، وہ اب اپنی زندگی کی منتیں کرنے لگی۔ نہیں، یہ میرا وقت نہیں ہو سکتا۔ اروبا رونے لگی، گاڑی کے دروازے کے ہینڈلز کو پیٹنے لگی، یہ کہتے ہوئے، مجھے معاف کر دو، یا اللہ مجھے معاف کر دیں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں نہیں مرنا چاہتی، مجھے مہلت دے دیں۔ مگر موت کا قانون اس دنیا کے باقی قانونوں سے الگ ہے، اور موت کبھی بھی کسی کو ایک پل کی بھی مہلت نہیں دیتی۔ موت کے فرشتے نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور اروبا کی چیخ اس قبرستان کے سناٹے میں ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئی۔ اگلے ہی دن جب سورج نکل آیا تھا اور اسی سنسان قبرستان کے پرانے درخت کے پاس سے گزرنے والوں کو ایک گاڑی کھڑی ملی، جب لوگوں نے اندر دیکھا تو وہاں اروبا کی ایک نیلی، ٹھنڈی اور بالکل بے جان لاش پڑی ہوئی تھی۔ اس کے جھریوں بھرے اور نیلے ہاتھوں میں اب کوئی طاقت نہیں تھی، اور اس کے چہرے پر اب وہ مغرور خوبصورتی نہیں تھی، بلکہ صرف اور صرف موت کا وہ خوفناک پچھتاوا اور ڈر تھا جو ہر مغرور انسان کا مقدر بنتا ہے۔ غرور کس چیز پر اور تکبر کس بات کا، جب اس دنیا کے سارے عالی شان راستے، ساری دولت آخر میں اس مٹی اور قبرستان کی ہی طرف جاتے ہیں۔